बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात क्लास दाहम, कैसे हैं आप सब लोग। हमारे आज के सबक का उन्वान है हुकूकुल इबाद, इंसानी रिश्तों और ताल्लुकात से मुताल्लिक़ हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और इरशादात। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा और इरशादात ग्रामी ने इंसानी ज़िंदगी, इज़्ज़त व नामूस और माल व असबाब को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक इंसान को हक़ हासिल है कि मुआशरा उसकी जान व माल का तहफ़्फ़ुज़ करे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सीरत के ज़रिए इंसान को बराबरी का हक़ दिया। मुलाज़मों और खिदमतगारों के साथ अपने बराबरी के सलूक से अमली नमूना पेश किया और उनके इस हक़ के बारे में ख़ास तौर पर ताकीद फरमाई। यहाँ से हुकूकुल इबाद में सबसे पहले हक़ यानी कि मुलाज़मों का ज़िक्र किया गया। इस किताब के हिसाब से हमसाये के हुकूक़ के बारे में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ास तौर पर ताकीद फरमाई। ये हुकूकुल इबाद में से दूसरा हक़ यहाँ ज़िक्र किया जा रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे जिब्राईल अलैहिस्सलाम बार बार पड़ोसी के साथ उसने सलूक की ताकीद करते रहे, यहाँ तक कि मुझे ख़्याल पैदा होने लगा कि शायद अल्लाह ताला हमसाये को वरासत में शरीक कर दें। हमसाये के इस हक़ की रोशनी में इंसान को जहाँ बहुत सी ज़िम्मेदारियाँ सौंपी गईं, वहाँ इसे बहुत से हुकूक़ भी हासिल हुए, क्योंकि हर फ़र्द किसी न किसी का हमसाया होता है। अब यहाँ से किताब के मुताबिक तीसरे नंबर का हक़ बयान हो रहा है माँ बाप का। माँ बाप की हैसियत से इंसान को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात की रोशनी में बहुत से हुकूक़ हासिल हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीमारों की इयादत की ताकीद की। यहाँ से बीमारों का हक़ बयान हो रहा है। इस तरह बीमार को ये हक़ मिला कि इसकी देखभाल और ख़िदमत की जाए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अमल से औरतों के एहतराम का हक़ दिया। यहाँ से औरतों के हुकूक़ बयान हो रहे हैं। मज़दूर को हक़ दिया कि इसकी मज़दूरी फ़ौरी तौर पर अदा की जाए। यहाँ ये मज़दूर का हक़ यहाँ से बयान हो रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमुदात से यतीम को यह हक़ हासिल हुआ कि उससे हुस्न सलूक किया जाए और उसकी ज़रूरियात पूरी की जाएँ। तो ये यतीम का हक़ बयान हो गया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद अपने अमल से जंगी कैदियों के साथ उसने सलूक का मुज़ाहरा किया, तो ये जंगी कैदियों का हक़ बयान हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसान को उसकी खलवत, उज़लत, प्राइवेसी का हक़ दिया और इसमें मुदाखलत से मना किया। ये आम लोगों का हक़ हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का बग़ौर मुताला किया जाए तो उनसे इंसानी हुकूक़ की एक तवील फ़हरिस्त मुरतब हो सकती है, जिनका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अमल से इजहार फरमाया। तो ये बहुत सारे हुकूक़ की फ़हरिस्त यहाँ पर मैंने आपको गिन गिन के बताई कि यहाँ से ये हक़ ज़िक्र हो रहा है, यहाँ से ये ज़िक्र हो रहा है। तो बहुत से इंसानी हुकूक़ का ज़िक्र हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हज्जतुल विदा में फ़रमाया। इंसानी हुकूक़ और हुस्न सलूक से मुताल्लिक़ खुतबा हज्जतुल विदा के अहम नुकात। लोगों, अल्लाह ताला का इरशाद है, इंसानों, हमने तुम सबको एक मर्द और औरत से पैदा किया और तुम्हें जमातों और कबीलों में बाँट दिया ताकि तुम अलग अलग पहचाने जा सको। तुम में ज़्यादा इज़्ज़त व करामत वाला अल्लाह की नज़र में वही है जो अल्लाह से ज़्यादा डरने वाला है। चुनांचे इस आयत की रोशनी में न किसी अरबी को अजमी पर कोई फ़ौक़ियत हासिल है, न किसी अजमी को अरबी पर, न काला गोरे से अफसल है, न गोरा काले से। बुज़ुर्गी और फजीलत का मयार सिर्फ़ तकवा है। लोगों, तुम्हारा रब एक है। सारे इंसान आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं और आदम की हकीकत इसके सिवा क्या है कि वो मिट्टी से बनाए गए हैं। अब फजीलत और बरतरी के सारे दावे, खून और माल के सारे मुतालबे और सारे इंतकाम मेरे पैरों तले रोंदे जा चुके। कत्ल अमद का किसास दिया जाएगा। कत्ल अमद का मतलब होता है जानबूझ के किसी को कत्ल करना। किसास का मतलब है यानी उसके बदले में उसको भी कत्ल किया जाएगा। तो कत्ल अमद का किसास दिया जाएगा यानी कत्ल का बदला कत्ल होगा। कत्ल गैर अमद वो है जिसमें कोई लाठी या पत्थर लगने से हलाक हो जाए, यानी मारा तो सही लेकिन मारने की नीयत से नहीं मारा और ऐसे आले से नहीं मारा जिससे आम तौर पर इंसान मर जाता है। तो इस सूरत में 100 ऊँट दियत मुकर्रर है। जो इससे ज़्यादा तलब करेगा वह ज़माना जाहिलियत के लोगों में से होगा। देखो मेरे बाद कहीं गुमराह ना हो जाना कि आपस में ही गर्दनें मारने लगो। देखो मैंने हक़ पहुंचा दिया, बस अगर किसी के पास अमानत रखवाई जाए तो इसका पाबंद है कि अमानत रखवाने वाले को अमानत पहुंचा दे। तमाम सूदी कारोबार आज से ममनू करार पाते हैं। लोगों, खुदा ने मीरास में हर वारिस का जुदागाना हिस्सा मुकर्रर कर दिया है, इसलिए अब वारिस के हक़ में 1/3 से ज़्यादा कोई वसीयत जायज़ नहीं। जान लो कि लड़का उसकी तरफ मंसूब किया जाएगा जिसके बिस्तर पर वो पैदा होगा, और जिस पर हरामकारी साबित हो उसकी सज़ा संग है, यानी उसको पत्थर मारे जाएंगे, संसार किया जाएगा।
قرض قابل واپسی ہے، عاریتاً لی ہوئی چیز واپس کرنی ہے، تحفے کا بدلہ دینا چاہیے، اور جو کوئی کسی کا ضامن بنے تو اسے تاوان ادا کرنا چاہیے۔ دیکھو، ایک مجرم اپنے جرم کا خود ہی ذمہ دار ہے، نہ باپ کے بدلے بیٹا پکڑا جائے گا اور نہ بیٹے کا بدلہ باپ سے لیا جائے گا۔ یہاں سے آگے دوسرے سوال کا جواب ہے نا، جو ہے خطبہ حجۃ الوداع کی روشنی میں عورتوں کے حقوق اور ان کے فرائض تحریر کریں۔ تمہاری بیویوں کا تم پر اور ان پر تمہارا حق ہے۔ بیویوں پر تمہارا حق اتنا ہے کہ وہ تمہارے بستر کو کسی غیر مرد سے آلودہ نہ کریں، اور ایسے لوگوں کو تمہاری اجازت کے بغیر تمہارے گھروں میں داخل نہ ہونے دیں جنہیں تم نے عورتوں کو کوئی معیوم کام نہیں کرنا چاہیے۔ اگر وہ ایسا کریں تو خدا نے تمہیں یہ اختیار دیا ہے کہ تم ان کی سرزنش کرو، ان سے بستر میں علیحدگی اختیار کرو، اور اگر وہ پھر بھی باز نہ آئیں انہیں ایسی مار مارو کہ نمودار نہ ہو، یعنی نشان بظاہر نظر نہ آئے مار کے۔ اگر وہ باز آ جائیں تو تم پر واجب ہے کہ انہیں اچھا کھلاؤ اور رواج کے مطابق اچھا پہناؤ، یعنی نان، نفقہ، سکنا، یہ جو فرائض ہیں یہ آپ ادا کرتے رہو۔ عورتوں کے معاملے میں فراخ دلی سے کام لو، کیونکہ در حقیقت وہ ایک طرح سے تمہاری پابند ہیں، ان کی کوئی املاک نہیں، اور تم نے انہیں خدا کی امانت کے طور پر قبول کیا ہے، اور تم اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی ان کے وجود سے حظ اٹھاتے ہو، یعنی نفع اٹھاتے ہو۔ سو خواتین کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہو اور ان سے نیک سلوک کرو، اور کسی عورت کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے شوہر کا مال اس کی اجازت کے بغیر کسی کو دے۔ لوگوں، میری بات سنو اور سمجھو، ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے۔ کسی کے لیے یہ جائز نہیں کہ وہ اپنے مسلمان بھائی سے کچھ لے سوائے اس کے جسے اس کا بھائی برضا و رغبت عطا کرے۔ اپنے نفس پر اور دوسرے پر زیادتی نہ کرو، اور ہاں، تمہارے غلام، ان کا خیال جو تم کھاؤ اس میں سے ان کو کھلاؤ، جو تم پہنو اسی میں سے ان کو پہناؤ۔ اگر وہ کوئی ایسی خطا کریں جسے تم معاف نہ کرنا چاہو تو اللہ کے بندو انہیں فروخت کر دو اور انہیں سزا نہ دو۔ تو یہ تو آج کل کے دور میں غلاموں والا کام ختم ہے۔ تو یہ ہے کہ جو خادمین ہوتے ہیں، نوکر چاکر ہوتے ہیں، ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے اور ان کی سیلری اچھی رکھی جائے۔ بشک سوال نمبر 1، حقوق العباد کی ایک فہرست بنائیے۔ یہ اس صفحے کے اوپر میں نے آپ کو لیکچر میں ایک لمبی فہرست بنوائی، آپ اس کو لکھ سکتے ہیں۔ سوال نمبر 2، خطبہ حجۃ الوداع کی روشنی میں عورتوں کے حقوق اور ان کے فرائض تحریر کیجیے۔ تو یہ اس لائن کے آخر سے جہاں لکھا ہوا ہے تمہاری بیویوں کا تم پر اور ان کا تم پر حق ہے، تو یہ مکمل پیراگراف یہاں سے آگے آپ تحریر کیجیے۔ سوال نمبر 3، انسانی مساوات پر ایک جامع نوٹ تحریر کریں۔ انسانی مساوات کا مطلب ہوتا ہے باہم برابر ہونا، یعنی انسانی حقوق سب برابر ہیں، کسی کو بھی دوسرے پر کوئی فوقیت، برتری یا امتیاز حاصل نہیں۔ قرآن پاک نے صاف الفاظ میں فرما دیا کہ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔ اے لوگو، ہم نے تمہیں ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا اور تمہارے قبیلے جان پہچان کے لیے بنا دیے۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ عزت متقی کی ہے۔ اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد بار انسانی مساوات کا درس دیا۔ فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے قریش، اللہ تعالیٰ نے تمہارا زمانہ جاہلیت کا غرور مٹا دیا ہے۔ تم سب لوگ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد اور آدم کی پیدائش مٹی سے ہوئی تھی۔ اسی طرح یہ بھی آپ نے پڑھا، خطبہ حجۃ الوداع کے دوران یہ فرمایا کہ اے لوگو، تمہارا رب ایک ہے، تمہارا باپ ایک ہے۔ کسی عربی کو اجمی پر، کسی اجمی کو عربی پر، کسی گورے کو کالے پر اور کسی کالے کو گورے پر کوئی فضیلت حاصل نہیں سوائے تقویٰ کے۔ اور فرمایا کہ کونوا عباد اللہ اخوانا، اللہ کے بندو آپس میں بھائی بھائی ہو جاؤ۔ تو تمام انسان آپس میں برابر ہیں، مرد و عورت یہ جنس کے حساب سے برابر ہیں۔ پھر ان میں قانونی مساوات ہو، معاشرتی مساوات ہو، معاشی مساوات ہو، مجلسی مساوات ہو، اجر و ثواب کی حیثیت سے مساوات ہو، یہ سب کے سب برابر ہیں۔ ان میں کسی بھی طرح کی کوئی تفریق اسلام نے روا نہیں رکھی۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے سبق کا اختتام ہوا اور ساتھ ہی آج کتاب کا اختتام ہوا۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں، کومنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں، دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کریں، اور ہمیں اب دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔